बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अच्छे इखलाक और किरदार के साथ खूबसूरत भी अल्लाह की एक बड़ी नेमत है, जिसकी तरफ हर इंसान का दिल खुद ब खुद खींचा चला जाता है। इसलिए बातनी हुस्न के साथ अल्लाह ने तमाम पैगम्बरों और रसूलों को ज़ाहरी हुस्न की दौलत से भी नवाजा था। चनाचा हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के भेजे के तमाम पैगम्बरों पूरी नस्ल इंसानियत में से सबसे ज़्यादा खूबसूरत और हसीन शक्ल सूरत के मालिक थे। अल्लाह ने सुल्तान अरब अजम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसल ना किसी को पैदा फरमाया और ना ही कभी कोई पैदा होगा। हजूर अपनी खूबियाँ, कमालात और ज़ाहरी खसूसियात में ऐसे यकता हैं कि इसमें कोई आपका कोई शरीक ही नहीं। इमाम कुर्तबी ने नकल किया है कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकम्मल हुस्न और जमाल दुनिया में ज़ाहिर नहीं फरमाया। अगर हजूर का मुकम्मल हुस्न ज़ाहिर कर दिया जाता तो किसी में हजूर की तरफ सलाहियत न होती। अल्लाह ने अपने महबूब नबी को जमाल अता फरमाया था। दरअसल हुस्न सिर्फ रंग की सफ़ेदी, जाज़बियत और ज़ाहरी बनावट की खूबसूरत होनी को कहते हैं, जबकि जमाल पूरे जिस्म के तमाम अज़ा का दुरुस्त होना और जिस्म के तमाम हिस्सों की परफेक्ट होने को कहा जाता है। ये इसके आगे परफेक्शन का कोई तसव्वुर ही ना हो। लिहाजा अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुस्न और जमाल दोनों में आला तरीन मुकाम अता किया था, और जिसे हम परफेक्ट पर्सनैलिटी कह सकते हैं। इस हकीकत को शायर मशरक़ अल्लामा इकबाल ने यूँ बयां किया है कि दुनिया की हर रंगो बू में जहाँ भी नज़र दोहराएं, इसकी मट्टी से जो भी हुस्न और चमक ज़ाहिर हो रही हो, वो या तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से चमक दमक रखती है, या अभी तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में है। अहादीस की किताबों और सहाबा किराम के अक़वाल से यह पता चलता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक के तमाम हिस्सों में मुकम्मल तनासुब पाया जाता था। अल्लाह ने अपने महबूब को तमाम ऐब और नुक़्स से पाक रखा था। हुज़ूर सर से पाँव तक एक मिसाली शख्सियत थी। सहाबा किराम हमेशा हुज़ूर की ज़ाहरी शख्सियत और ख़ूबसूरती की तारीफ़ें, मदाह और शायरी किया करते थे, जो तारीख़ी किताबों में भरी पड़ी हैं, जिनमें शायरी इस्लाम हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का एक मशहूर शेर है, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है: या रसूल अल्लाह, आपसे ज़्यादा हुस्न और जमाल वाला मेरी आँखों ने कभी किसी को देखा ही नहीं, और आपसे ज़्यादा जमील किसी औरत ने जना ही नहीं। हज़रत अबू हुरैरा, अनस बिन मालिक, अब्दुल्ला बिन उमर, काबा बिन मालिक, जाबिर बिन अब्दुल्ला और हज़रत बर्रा बिन आज़ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने हजूर की खूबसूरती और जिस्मानी बनावट हुलिया को जिस तरह बयां किया है, अगर इन तमाम रवायतों और अक़वाल को एक जगह जमा किया जाए तो वो कुछ यूँ है: हजूर के जिस्म मुबारक का रंग गोरा सफ़ेद था, गोया ऐसा मालूम होता कि आपका बदन चांदी से ढाल कर बनाया गया है, और हजूर का जिस्म नहायत ही नर्मो नाजिक था, जिससे एक ख़ास किस्म की खुशबू आती थी। साहबा कहते हैं कि हजूर के जिस्म की खुशबू से ज़्यादा अच्छी हमने कभी कोई खुशबू नहीं सूंघी। यहाँ तक कि हजूर के जिस्म मुबारक से गिरने वाले पसीने को हम जमा कर लिया करते और उसे बतौर अतर इस्तेमाल किया करते थे। लिहाजा हज़रत अनस की वालदा बीबी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजूर के लिए एक चमड़े का बिस्तर बिछा देती थी, और हजूर इस पर दोपहर को लेट कर आराम फरमाया करते। लिहाजा आपके जिस्म मुबारक के पसीने को वो एक शीशी में जमा फरमा लेती, फिर उसे एक खुशबू में मिला लिया करती। इससे हज़रत अनस ने वसीयत की कि मेरी वफ़ात के बाद मेरे बदन और कफन में वही खुशबू लगाई जाए जिसमें हजूर के जिस्म मुबारक का पसीना मिला हुआ है। हजूर सर के बाल रखना पसंद फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा पट्टे रखा करते थे। कभी आपके बाल आधे कानों तक रहते, कभी कानों की लो तक, और कभी कंधों के करीब तक रहते। अगर सर के बालों में मांग निकल आती तो इसे रहने देते, वरना मांग निकालने की कोशिश फरमाते। हजूर अपनी सर और दाढ़ी में एक रोज़ दरमियान देकर कंघा किया करते थे। आप अक्सर सर में तेल लगाते और सर पर एक कपड़ा डाल लिया करते। आखिरी उम्र तक हजूर के बाल बहुत कम सफ़ेद हुए और आपकी दाढ़ी मुबारक में सिर्फ 17 अदद सफ़ेद बाल आए थे। इसलिए आपने कभी खज़ाब नहीं लगाया। अलबत्ता आप कभी कभी मेहंदी का खज़ाब लगाना पसंद फरमाते थे। आपके बाल ना बिल्कुल घुंघराले थे और ना ही बिल्कुल सीधे, बल्कि दरमियानी कैफियत के थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल वदा में जब अपने बाल उतरवाए तो वो सहाबा में बतौर तबर्रुक तकसीम हुए। बीबी उम्मे सलमा ने इन बालों को एक शीशी में रख दिया था
اور جب کسی شخص کو نظر لگ جاتی یا کوئی مرض ہوتا تو آپ اسی شیشے کو پانی میں ڈبو کر دیتی اور اس پانی سے شفا حاصل ہو جاتی۔ حضور کا چہرہ مبارک نہایت ہی پرنور اور خوبصورت تھا، نہ زیادہ گول تھا اور نہ ہی زیادہ پھولا ہوا۔ آپ کے دانت مبارک ابتار موتیوں کے مانند تھے، جو سفید چہرے کے ساتھ چمکتے تو یاقوت کے موتی کی طرح لگتے تھے۔ حضور کی آنکھیں بڑی سیاہ اور سرمنگی تھیں، جس میں سرخ ڈورے تیرتے دکھائی دیتے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی نظر کرتا تو یوں لگتا آپ کی آنکھوں میں سرما لگا ہے، جبکہ آپ کی آنکھوں میں سرما موجود نہ ہوتا تھا۔ پیشانی مبارک کشادہ تھی، بھویں باریک اور گھنی تھیں، اور دونوں بھویں اس قدر قریب تھیں یہ دونوں سے دونوں ملی ہوئی معلوم ہوتی تھیں، اور ان دونوں بھوؤں کے درمیان ایک رگ تھی جو غصے کے دوران ابھر جاتی تھی۔ آنکھوں کی پلکیں گھنی اور دراز تھیں۔ اللہ نے حضور کو ایسا معجزہ عطا فرمایا کہ ان مقدس آنکھوں سے آپ ایک ہی طرف میں آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے دن رات اندھیرے اجالے میں بھی یکساں دیکھ لیتے تھے۔ حضور کی ناک نہایت ہی خوبصورت اونچی اور خمیدہ تھی، ناک کی بلندی سے اس پر نور چمکتا معلوم ہوتا تھا۔ حضور کے مبارک کان میں بھی معجزانہ شان تھی۔ آپ خود ارشاد فرمایا کرتے کہ میں ان چیزوں کو دیکھتا ہوں جن کو تم میں سے کوئی نہیں دیکھ سکتا، اور ان آوازوں کو سنتا ہوں جن کو تم میں سے کوئی نہیں سن سکتا۔ پیارے نبی کی رخسار مبارک نرم و نازک تھے، یہاں تک کہ آپ جب گفتگو کرتے تو آپ کے دونوں گال ہموار ہو جایا کرتے تھے۔ حضور کی گردن مبارک نہایت معتدل سراخی دار اور شڈول تھی، جو خوبصورتی اور صفائی میں نہایت ہی بے مثل تھی۔ حضور کی مقدس ہاتھ چوری گوشت سے بھرے ہوئے، کلائیاں لمبی، بازو دراز، جبکہ ہتھیلیاں نہایت ہی نرم و نازک تھیں، جس سے ایک خاص قسم کی خوشبو آتی تھی۔ چنانچہ جس شخص نے آپ کا مصافحہ فرمایا وہ دن بھر اپنے ہاتھوں کو خوشبودار پاتا۔ حضور کا شکم اور سینہ مبارک دونوں ہموار اور برابر تھے۔ سینہ چوڑا تھا اور مقدس چھاتی اور پورا شکم بالوں سے خالی تھا، البتہ کندھوں اور کلائیوں پر کچھ بال موجود تھے۔ آپ نہ ہی زیادہ لمبے قد والے تھے اور نہ ہی چھوٹے قد کے، بلکہ آپ کا قد میانہ تھا۔ لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی لمبے قد والے شخص کے ساتھ چلتے تو اس سے بھی بلند نظر آتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ اس قدر روشن اور پرنور تھا کہ مسلسل دیکھنے پر آنکھیں چندیا دی جاتی تھی۔ چہرہ عطر سورج کی طرح روشن تھا اور کوئی شخص بھی آپ کی طرف نظر بار کر نہ دیکھ پاتا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ کو ایک مرتبہ چاندنی رات میں دیکھا۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک سرخ دھاری دار چادر اوڑھے ہوئے تھے۔ میں ایک مرتبہ چاند کی طرف دیکھتا اور ایک مرتبہ حضور کے چہرے کو دیکھتا، یہاں تک کہ میں نے فیصلہ کیا کہ حضور کا چہرہ چاند سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ ام المومنین حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مصر والے اگر میرے محبوب کے رخسار مبارک کے اوصاف سن لیتے تو حضرت یوسف کی قیمتیں لگانا بھول جاتے، اور زلیخا کو ملامت کرنے والی عورتیں اگر میرے محبوب کی پیشانی کو دیکھ لیتی تو ہاتھوں کی بجائے اپنے دل کاٹنے کو ترجیح دے دیتی۔ دراصل حضرت یوسف علیہ السلام اور دیگر حسینوں کا حسن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن کی ایک خیرات ہے۔ حافظ ابن حجر لکھتے ہیں کہ ہر ایمان والے کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کو بھی آپ کی طرح تخلیق نہیں فرمایا ہے، اور نہ آپ کے بعد کوئی آپ کے مثل پیدا ہوگا۔ کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک وہ یہ تسلیم نہ کر لے کہ حضور کی ذات ظاہری اور باطنی کمالات ہر انسان سے برتر ہیں۔ دوستو، ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر پسند آئی تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے، اور ہمارے اردو پروڈکشن چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اور ہمارے چینل پر ایسی ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے تب تک کے لیے